मुहिब्ब वतन से गद्दार वतन तक का जो लक़ब दिया गया उसके पीछे हक़ाइक़ क्या थे। मुझे मुशर्रफ के मुंह से शराब की स्मेल आई। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने करप्शन किया है, तो मैंने वो करप्शन का पैसा कहाँ छुपा के रखा है, जरा मुझे भी पता चले। बेशुमार चीजें हैं, जनरल जहांगीर करामत के हवाले से भी हैं, वहीद काकड़ साहब के हवाले से भी हैं, डॉक्टर समर मुबारक मन साहब के हवाले से भी हैं, लेकिन वो तमाम चीजें मैं आपको नहीं बता सकता। मुझे एक सिटिंग कर्नल ने कलमा की कसम देकर कहा हुआ है कि आपने ये चीजें नहीं शेयर करनी। अरसलान मियाँ देखो, मुल्क को मजबूत दिफा देने वाले आज गद्दार वतन कहलाए हैं, और जिन्होंने अमेरिका को अपना मुल्क बेच दिया वो आज मुहिब्बे वतन कहलाए हैं। जब मुशर्रफ ने वो ड्राइंग्स मुझे दिखाई तो मैं 1 मिनट में समझ गया कि मुशर्रफ साहब ये ड्राइंग्स वो नहीं है जो आप कह रहे हैं कि हमने टेक्नोलॉजी भेज दी। दर हकीकत ये तो मशीनें बनवाने के लिए हमने ड्राइंग्स बाहर भेजी थी कि जी हमें इसके अकॉर्डिंगली मशीन बनाकर दें, ये वो चीज़ है, और आप इसको कह रहे हैं कि हमने टेक्नोलॉजी बेच दी। लाखों करोड़ों दूध नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर 14 अक्टूबर 2017 को डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब से उनके घर पर मुलाकात हुई। यह मुलाकात बड़ी अहम थी। तकरीबन 2 माह लगे मुझे उनसे वक्त लेने में, और फिर जब मैं उनके घर पहुंचा तो जो सिक्योरिटी और जो दीगर मामलात थे उनको देखकर और जो सवाल जवाब मुझसे हुए फौज की जानिब से, सिटिंग कर्नल की जानिब से, उन सवालात को मैं पर्दे में रहने देता हूं, लेकिन जो हालात मैंने देखे और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब से जिन मामलात के ऊपर बात हुई उनकी मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करता हूं। कुछ चीज़ें ऐसी थी जो वापसी के ऊपर कर्नल साहब ने मुझसे खसूसी तौर पर दरख्वास्त की कि मैं आपको कलमे का वास्ता देता हूं, खुदारा इन तमाम बातों को आप पर्दे में रहने दें। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने जो बातें आपसे कही हैं, मुझे नहीं मालूम कि वो डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब के साथ जो मेरी मुलाकात हुई थी उसके मुतल्लिक की गई वो तमाम गुफ्तगू कर्नल साहब को पहले से कैसे इल्म थी, लेकिन बहरहाल जब मैं कर्नल साहब से मिलने के लिए बाहर निकला तो उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की कि जो बातें आपसे डॉक्टर साहब ने कही हैं उन तमाम बातों को पर्दे में रहने दीजिएगा। डॉक्टर साहब से मुलाकात का मकसद सबसे पहले ये जानना था कि क्या वाकई उन्होंने अपने मुल्क की टेक्नोलॉजी को दीगर ममालिक को बेचा था या नहीं बेचा था। शुमाली कोरिया से क्या मामलात थे, ईरान वो कभी गए कि नहीं गए, इसके ऊपर क्या मामलात थे। मुशर्रफ ने जो अपनी किताब के अंदर उन पर इल्ज़ामात लगाए इन द लाइन ऑफ फायर के अंदर, उन इल्ज़ामात की हकीकत क्या थी। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब कितने बड़े घर के अंदर रहते थे और उन्होंने इन मामलात के अंदर वो कितने खुद मुख्तार थे। कहूटा लेबॉर्ट्रीज के मामलात में वो कितने खुद मुख्तार थे, और क्या वो वाकई जब किसी मुल्क के अंदर जाया करते थे तो वो गवर्नमेंट तक को इन्फॉर्म नहीं किया करते थे। इन तमाम मामलात की हकीकत क्या है ये मैं आपको चशमदीद गवाह बताने लगा हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने जो अपनी ज़ुबानी मुझे चंद एक वाक़यात सुनाए और जिनकी मुझे इजाज़त है कि वो मैं आपको सुना सकता हूँ, सिर्फ उन्हीं वाक़यात को मैं आपको सुनाऊँगा। और वो तमाम बातें, वो तमाम खुफिया बातें, वो तमाम जो कर्नल साहब ने मुझसे रिक्वेस्ट की उन बातों को शायद मैं आप तक ना पहुंचा सकूं, वो राज है, उसको राज ही रहने दिया जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब फैसल मस्जिद के सामने गली में जो रहते थे वो घर उन्होंने कैसे बनाया। उन्होंने 1.5 लाख रुपए का प्लॉट लिया था। वो 1.5 लाख रुपए उस वक्त भुट्टो के दौर के अंदर, वो बाहर से जब वापस पाकिस्तान आए थे और भुट्टो साहब की रिक्वेस्ट पर पाकिस्तान के अंदर उन्होंने कहूटा लेबॉर्ट्रीज की बुनियाद रखी थी, वो उस वक्त पैसे साथ लाए थे और उन्होंने उस वक्त ये प्लॉट लिया था 1.5 लाख रुपए के अंदर, जब यहाँ पर रहने के लिए कोई आने को तैयार नहीं था। और फिर इसको घर को 6 लाख रुपए की लागत से बनाया गया था। वो 6 लाख रुपए डॉक्टर साहब ने खुद मुझे बताया कि उन्होंने यहाँ पर रहते हुए अपनी कमाई में से बचाकर वो 6 लाख रुपए निकाले थे और फिर उससे उस घर की तामीर मुमकिन हो सकी थी। और फिर ग्रेजुअली चीज़ें जो हैं वो उस घर के एतबार से वो बेहतर करते चले गए, इम्प्रूव होती चली गई। मुशर्रफ साहब के साथ उनका बुनियादी तौर पर इख्तलाफ था क्या, और मुशर्रफ साहब ने क्यों कर उनको उनके ऊपर ज़ाती हमले किए और क्यों उनको जो है वो मुहिब्बे वतन से गद्दार वतन तक का जो लक़ब दिया गया उसके पीछे हक़ाइक़ क्या थे। अब मैं आपको बताता हूं कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने एक मरतबा जब वो कोर कमांडर मंगला थे, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने मुझे खुद बताया कि जब वो कोर कमांडर मंगला थे तो मेरे पास एक तकरीब के अंदर मैंने उनको दावत दी और वो तशरीफ़ लाए। और जब वो तकरीब के अंदर तशरीफ़ लाए तो सुबह का वक्त था, तकरीबन 7:30 बजे उसकी इनॉग्रेशन थी। और जब मुशर्रफ साहब उनके करीब खड़े हुए तो वो कहने लगे कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब कहने लगे कि मुझे मुशर्रफ के
मुंह से शराब की स्मेल आई। मैंने मुशर्रफ साहब को डांटा कि मुशर्रफ साहब खुदा का खौफ करें, आप इतने अच्छे वक्त में और इतनी कामयाब मिसाइल तजर्बे की तकरीब के अंदर तशरीफ़ लाए हैं और आपके मुंह से शराब की स्मेल आ रही है, जिस पर मुशर्रफ साहब नाराज़ हो गए। और फिर उस वक्त तो वो कोर कमांडर थे, कुछ कर नहीं सकते थे, लेकिन जब वो आर्मी चीफ बने तो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब कहते हैं कि फिर उन्होंने मेरे ऊपर नज़र रखना शुरू कर दी, मेरे अमूर को देखना शुरू कर दिया। और जब उन्हें करप्शन नाम तक की कोई चीज़ नहीं मिली, मुझ पर अपनी किताब के अंदर इल्ज़ाम लगाया, दीगर गुफ्तगू के अंदर ये इल्ज़ाम लगाते रहे वो कि जी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब जो हैं वो अनापरस्त हैं, सारा क्रेडिट खुद लेते हैं, ज़िद्दी हैं और जहाँ जाना चाहते हैं खुद से चले जाते हैं। कोई पैसे का कोई पैसे की कोई ऑडिट नहीं है और कोई उनकी ट्रैवलिंग के ऊपर जो है वो कदगन नहीं है, वो जहाँ जाना चाहते हैं चले जाते हैं। तो उसके ऊपर फिर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने जो मुझे जवाब दिया वो ये था कि मैंने सबसे पहले जब कहूटा लेबॉर्ट्रीज बनाई और अपना काम शुरू किया तो मैंने भुट्टो साहब से कहा कि मुझे आप एक फाइनेंस सेक्रेटरी दे दें, और फिर फाइनेंस सेक्रेटरी मेरे साथ मुस्तकिल अटैच हो गए। वो गवर्नमेंट की तरतीब के मुताबिक बदलते रहते थे, लेकिन वो फाइनेंस सेक्रेटरी तमाम फाइनेंस के इश्यूज़ को देखते थे और हर चीज़ बाकायदा उस फाइनेंस सेक्रेटरी के हाथों से होकर गुजरती थी। वो कहते हैं कि मेरे पास इतना वक्त नहीं था, मेरे पास मैं अपने काम में इतना मशगूल और मसरूफ़ था कि मैं दीगर छोटी चीज़ों की तरफ ध्यान देता। मुझ पर ये इल्ज़ाम लगाना कि जी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने करप्शन किया है, तो मैंने वो करप्शन का पैसा कहाँ छुपा के रखा है, ज़रा मुझे भी पता चले। मेरे अकाउंट्स आपके पास हैं, मेरी जायदादों की तफसीलात आपके पास हैं, मेरे खुफिया अगर कोई बैंक अकाउंट्स हैं तो वो निकाल कर कौम के सामने ला कर रखें और कौम को बताएं कि मैंने कौन सी करप्शन की है। मैंने तो कौम की बेहतर मुफाद के अंदर कौम का, मुल्क का मजबूत दिफा बनाने के लिए अपनी तमाम कुर्बानियाँ दी, अपना बेहतरीन मुस्तकबिल जो बाहर का था वो छोड़ा और इस पाकिस्तान के अंदर आकर पाकिस्तानियों को मजबूत दिफा देने के लिए दिन रात एक किया और एक बेहतरीन टीम के साथ में आगे बढ़ा। और उस टीम की अच्छी टीम होने की वजह से ही मुझे वो कामयाबी नसीब हुई। ये डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने उस सवाल का जवाब दिया जो जनरल मुशर्रफ उनके ऊपर लगा करते थे। फिर दूसरा उन्होंने कहा कि जी ये इनकी ट्रैवलिंग, ये खुद जहाँ चाहते थे वो चले जाते थे, कोई इनसे पूछने वाला नहीं था। वो कहते हैं कि मेरी तमाम तर ट्रैवलिंग, मेरे तमाम तर मामलात, मैंने किससे मिलना है, किससे कितनी देर के लिए मिलना है और वहाँ से मिलकर आगे मैंने कहाँ जाना है, ये तमाम चीज़ें डिफेंस सेक्रेटरी के पास रिकॉर्ड में पड़ी होती थी। फिर मुझे किस कैपेसिटी के अंदर आप कह सकते हैं कि मैं जी जहाँ जाना चाहता था वो चला जाता था। ईरान के मामले में उन्होंने कहा कि मैं इसकी मुकम्मल तौर पर तरदीद करता हूँ। मैं आज तक रिकॉर्ड चेक करें, ईरान गया ही कभी नहीं, तो मैंने वहाँ पर जाए बगैर, उनके लोगों से मिले बगैर किस तरह से उनको टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर दी, ये भी एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम है जो मुझ पर लगता है। दूसरा उन्होंने ये कहा कि कहूटा लेबॉर्ट्रीज की जो प्लेसमेंट थी, जो वहाँ पर उसको इनॉग्रेट करना था और वहाँ पर रहकर उसका जो तयन करना था कि यहाँ पर कहूटा लेबॉर्ट्रीज होनी चाहिए, वो कहते हैं कि ये मेरा ज़ाती फैसला था और मैंने हुकूमत वक्त के साथ मिलकर यहाँ पर ये कहूटा लेबॉर्ट्रीज बनाई थी और हुकूमत वक्त ने मुझे उस वक्त सपोर्ट किया था और मुकम्मल तौर पर सपोर्ट किया था। एक वक्त आया कि जब मैं वापस आया तो भुट्टो साहब ने मुझे कहा कि आप इस पर काम शुरू करें, लेकिन मैं 6 माह बाद फेडअप हो गया। 6 माह के बाद मुझे एक बार फिर भुट्टो साहब से मैंने मुलाकात की और मैंने कहा कि मैं वापस जाना चाहता हूं, तो उस पर उन्होंने कहा कि अब आपको शिकायत का मौका हम नहीं देंगे। और फिर वो कहते हैं कि उसके बाद मुझे शिकायत का मौका नहीं मिला और फिर मैंने बड़े ही मुस्तैद अंदाज के अंदर और आगे बढ़ते हुए मैंने इन तमाम अमूर को चलाया और अल्लाह ने हमें कामयाबी अता की। दूसरा वो कहते हैं कि वो ड्राइंग्स जो जनरल मुशर्रफ को CIA चीफ ने अमेरिका के दौरे के दौरान दिखाई थी, जिनको मुशर्रफ साहब बुनियाद बनाते हैं और कहते हैं कि जी ये वो ड्राइंग्स थी, ये वो तमाम सबूत थे जिन सबूतों की बुनियाद के ऊपर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी दुनिया के दीगर ममालिक को बेची, चंद एक मुबैना तौर पर बेची है और ये अमेरिका ने हमें सबूत दिखा दिए हैं। उसके ऊपर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने बड़े खुलकर बात की। वो कहते हैं कि जनरल मुशर्रफ को इल्म ही नहीं था कि वो जो कागजात उनको दिखाए गए वो बुनियादी तौर पर कागजात थे क्या। वो कहते हैं कि जब हमने कहूटा लेबॉर्ट्रीज बनाई तो सबसे मुश्किल काम था मशीनरी की ड्राइंग्स बनाना
اور پھر اپنے مطابق ان مشینری کی ڈرائنگز کو بنا کر اس سے اپنا مفاد حاصل کرنا، اور اس مشین سے ہم کچھ بھی اس سے جو ہے وہ لے سکتے تھے، اخذ کر سکتے تھے، بنا سکتے تھے۔ تو ہم نے سب سے پہلے اس مشینری کی ڈرائنگز بنائی اور ان ڈرائنگز کو مختلف حصوں کے اندر کنورٹ کیا، اور ایک حصے کی ڈرائنگ جو ہے وہ ایک ملک کو بھیج دی، ایک حصے کی ڈرائنگ ایک اور ملک کو بھیج دی، اور ایک حصے کی ڈرائنگ ایک اور ملک کو بھیج دی، تاکہ کسی ملک کو پتہ نہ چل سکے کہ یہ بنیادی طور پر کیا چیز بنوائی جا رہی ہے۔ ہم نے مختلف چھوٹے پیسز کے اندر وہ ڈرائنگز مختلف ممالک کو بھیجی اور ان کو بتایا کہ ہمیں یہ مشین چاہیے، اس کا مقصد کچھ اور ہے، آپ ہمیں یہ ڈرائنگ کے اکارڈنگلی مشین بنا کر دے دیں۔ تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ کاغذات، وہ ڈرائنگز جو میں نے بنائی تھی، جو ہم نے کوہوٹا لیبارٹریز میں ڈیزائن کی تھی میزائل ٹیکنالوجی کی غرض سے، وہ ڈرائنگز ہم نے جو کہ ہمیں اس کو بنانے کی غرض سے مشینری چاہیے تھی، اس مشینری کو ہم نے مختلف ممالک سے ڈرائنگز بھیج کر مشینیں ڈیزائن کروائیں، اور ڈیزائن کروا کر وہ پاکستان کے اندر آئیں، اور وہ تمام ڈرائنگز جو تھی، وہ ڈرائنگز کی ایک ایک کاپی CIA نے اکٹھی کی مختلف ممالک سے کہ جی دیکھیں کوہوٹا لیبارٹریز والے جو ہیں وہ یہ ثبوت ہیں آپ کے سامنے کہ انہوں نے یہ میزائل ٹیکنالوجی ان ممالک کو بیچ دی ہے۔ اب جب یہ بات سامنے آئی کہ جی یہ تو انہوں نے میزائل ٹیکنالوجی بیچ دی ہے، جبکہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے تو اپنے لیے ڈرائنگز تیار کروائی تھی کہ ہم مشینری بنوا سکیں دوسرے ممالک سے، تاکہ جب وہ تمام ممالک سے مشینری بن کر پاکستان کے اندر آ جائے تو اس کو ایک جگہ جوڑ کر اس سے جو ہم آگے اپنا مقصد حاصل کر سکتے ہیں، وہ اپنا مقصد کا حصول ہم ممکن بنا سکیں، اور اس میں اللہ نے ان کو کامیابی بھی دی۔ تو کہتے ہیں کہ وہ ڈرائنگ سے بنیادی طور پر جو جنرل مشرف کو CIA چیف نے امریکہ کے اندر دکھائی، انہوں نے پاکستان کے اوپر یہ الزام لگا دیا کہ جی یہ تو پاکستان کے ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب اپنی میزائل ٹیکنالوجی دنیا کو بیچ رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ مشرف کو علم نہیں تھا، مشرف حواس باختہ ہو گئے، مشرف ڈرپوک تھے، اور مشرف نے فوراً وہاں پر کہہ دیا کہ I will take strict action against ڈاکٹر عبدالقدیر خان۔ تو یہ ایک بنیادی طور پر ایک مشرف صاحب کی لا علمی تھی، جس کو انہوں نے تو کچھ اور بھی باتیں کہیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب نے، لیکن میں آپ کو بڑے سافٹ کارنر کے اندر رہتے ہوئے چیزیں بتا رہا ہوں۔ ظاہر ہے وہ ہمارے سابق آرمی چیف رہے ہیں، سابق صدر پاکستان رہے ہیں، جس کی وجہ سے میں تھوڑا سا لینیٹ وے کے اندر بتا رہا ہوں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی مشرف صاحب کو چونکہ وہ شراب کی ڈانٹ والا اختلاف تھا، جس کی بنیاد پر بعد میں آ کر انہوں نے نیگیٹو چیزیں نکالنے کی کوشش کی، وہ نکالنے میں ناکام رہے، تو انہوں نے مجھ پر ذاتی حملے کیے، اور پھر جب یہ معاملہ ہوا کہ وہ ڈرائنگز جو ہم نے دنیا سے مشینری کی صورت میں بنوائی تھی، ان کو یہ کہا گیا، انہوں نے کہہ دیا کہ جی یہ تو میزائل ٹیکنالوجی بیچ دی، انہوں نے تسلیم کر لیا، اور پھر مجھ پر قدغن لگائی گئی۔ اچھا اب ہوا کیا؟ اب ہوا یہ کہ میرے پاس آتے ہیں جمالی صاحب، میر ظفر اللہ خان جمالی مرحوم، وہ وزیر اعظم تھے۔ انہوں نے کہا کہ جی میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ بہت بڑا آپ نے کام کیا ہے، آپ محسن پاکستان ہیں، آپ نے پاکستان کو نیوکلیر ٹیکنالوجی دی ہے، آپ مہربانی کریں میرے ساتھ مل کر کام کریں، جس کے اوپر میں نے پھر ان کے ساتھ مل کر کام کرنے پر رضامندی ظاہر کیا۔ مشرف صاحب اس کو یہ رنگ دیتے ہیں کہ جی میں نے ان کو بچایا، میں نے ان کی حفاظت کی، میں نے ان کو امریکہ کے حوالے ہونے سے بچایا، اور یہاں پر رہتے ہیں ان کو ٹیکنالوجی دی اور ان کو پروٹیکشن دی۔ اچھا جی یہ بات تھی۔ دوسری میں نے آپ کو بغیر بتائے جانے والی بھی کنفرمیشن دے دی، کرپشن کا معاملہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا، ایران کو ٹیکنالوجی دینے والی بات بھی بتا دی، مشرف کے گھٹنوں میں بیٹھ کر معافی مانگنے والی بات، اس کو انہوں نے ڈینائی کیا۔ کہتے ہیں میں کیوں معافی مانگوں گا؟ جب مشرف نے وہ ڈرائنگز مجھے دکھائی تو میں ایک منٹ میں سمجھ گیا کہ مشرف صاحب یہ ڈرائنگز وہ نہیں ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ٹیکنالوجی بھیج دی۔ در حقیقت یہ تو مشینیں بنوانے کے لیے ہم نے ڈرائنگز باہر بھیجی تھی کہ جی ہمیں اس کے اکارڈنگلی مشین بنا کر دیں، یہ وہ چیز ہے، اور آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ٹیکنالوجی بیچ دی۔ میں کیوں ٹیکنالوجی بیچوں گا؟ میں کیوں چاہوں گا کہ پاکستان کو جو چیز میں دے کر جا رہا ہوں یا دے دی ہے یا ہماری ٹیم نے دے دی ہے، وہ چیز جو ہے وہ باہر دنیا کو منتقل ہو۔ دوسری اور اہم چیز جو آخر کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا، اس میں بے شمار چیزیں ہیں، جنرل جہانگیر کرامت کے حوالے سے بھی ہیں،
وحید کاکڑ صاحب کے حوالے سے بھی ہیں، ڈاکٹر سمر مبارک من صاحب کے حوالے سے بھی ہیں، لیکن وہ تمام چیزیں میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ مجھے ایک سٹنگ کرنل نے کلمہ کی قسم دے کر کہا ہوا ہے کہ آپ نے یہ چیزیں نہیں شیئر کرنی۔ سیٹھ عابد کا ذکر کیوں آیا جب میں ملنے کے لیے گیا، وہ چیزیں میں آپ کے ساتھ ڈسکس نہیں کر سکتا، لیکن میں آپ کو مضبوط دفاع کے حوالے سے جو ڈاکٹر صاحب نے آخر کے اندر مجھ سے بات کی، اور جب وہ یہ بات کر رہے تھے تو وہ آپ دیدہ تھے، ان کے اندر سے جو ہے وہ درد کے ساتھ یہ آواز نکل رہی تھی، جس کو دیکھ کر سن کر میں بھی بہت زیادہ غمزدہ ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ ارسلان میاں، مجھے ایسے ہی مخاطب کیا انہوں نے، ارسلان میاں دیکھو، ملک کو مضبوط دفاع دینے والے آج غدار وطن کہلائے ہیں، اور جنہوں نے امریکہ کو اپنا ملک بیچ دیا وہ آج محب وطن کہلائے ہیں۔ یہ ایک بنیادی بات تھی جو ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب نے مجھ سے کہی۔ جب وہ یہ بات کر رہے تھے تو اس وقت وہ بھی رنجیدہ اور غمزدہ تھے، اور آج پھر سے میں ڈاکٹر صاحب کو یاد کرتے ہوئے یہ بات کرتے ہوئے رنجیدہ اور غمزدہ ہوں کہ واقعی اس ملک کو جس نے مضبوط دفاع دیا، آج ہم نے اس کو غدار وطن کہہ دیا۔ اور آج بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان غدار وطن تھے شاید، لیکن حقائق یہ تھے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر نے آپ کے ملک کو ناقابل تسخیر بنانے میں، آپ کو میزائل ٹیکنالوجی دینے کے اندر ان کی اور ان کی ٹیم کی ایک بہت بڑی کاوش موجود ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند کرے۔ اور یہ چیزیں میں ریکارڈ پہ لانا چاہتا تھا، اس لیے میں نے آج ان کی وفات کے موقع کے اوپر خصوصی طور پر ریکارڈ کروائی ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، آپ سے ایک نئے ویلاگ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔